मखदूमपुर पवड़ा के, उसके अलावा अंजमन ताजरान, हमारी पंजाब पुलिस, उन्होंने भरपूर सिक्योरिटी भी दी, हमारा साथ भी दिया। हमारे दोस्त हैं हमारे यासीन चुगताई साहब, उनकी कॉल पे ये पूरे मखदूमपुर ने इकट्ठे होके पाक फौज जिंदाबाद के नाम से रैली निकाली है। और हमारा जो मकार दुश्मन है इंडिया, हमने ये पैगाम दिया है कि तुम क्या सोचते हो कि हमारी अंदरूनी लड़ाइयाँ और तुम फायदा उठा जाओगे। इंशाल्लाह पाकिस्तान की गयूर अवाम एक पेज पे खड़ी हुई है, और जिस तरह कल तुम्हें निस्तो नामूद किया है, इंशाल्लाह मुस्तकबिल में भी अगर हमारी तरफ मैली आंख उठा के देखोगे, इंशाल्लाह इससे भी बुरा अंजाम आपका करेंगे। हमें अपनी फौज पे फख्र है। पाकिस्तान एयरफोर्स के शाहीनों ने कल जिस तरह इंडिया के साथ जो हशर किया है, ये रहती दुनिया तक एक तारीख बन गई है, और इंशाल्लाह ये रिकॉर्ड रहेगा कि हमारे शाहीनों ने जिस तरह पाकिस्तान एयरफोर्स का, पाक फौज का और हमारी 25 करोड़ आवाम का नाम रोशन किया। तमाम जो यहाँ पे दोस्त मौजूद हैं, मैं नुमाइंदगी के लिए मुख्तसर से खिताब के लिए दावत दूंगा। सैयद जलालुद्दीन शाह साहब जो कि हमारे मखदूमपुर प्रेस क्लब के मेंबर भी हैं, और उनसे गुजारिश करूंगा कि अपने जज्बात का इजहार करें। ऊपर आ सकते हैं तो सर आ जाए, किधर से आए? इधर से। हामिदन व मुसल्लियन क़ाल अल्लाहु तआला इन्नल्लाहा युहिब्बुल्लज़ीना युक़ातिलूना फ़ी सबीलिही सफ़्फ़न कअन्नहुम बुन्यानुम मरसूस। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल जिहादु माज़िन इला यौमिल क़ियामा। सबसे पहले महारा लतिता भाटी साहब का शुक्रगुजार हैं कि इन्होंने मखदूमपुर में हुकूमत पाकिस्तान, पाक फौज के साथ इजहार मोहब्बत के लिए रैली का इनेकाद किया। बहसीयत जनरल सेक्रेटरी प्रेस क्लब मखदूमपुर बहुकम सदर मोहम्मद सुहेल कियानी साहब, आप हजरात के सामने मुख्तसरन अपने अफवाज पाकिस्तान के साथ इजहार यकजहती करते हुए अर्ज़ करता हूँ कि अल्लाह के कुरान ने अपने मुमिनीन के साथ अल्लाह ने ये मोहब्बत का इजहार किया कि अल्लाह इन्नल्लाहा युहिब्बुल्लज़ीना, अल्लाह मोहब्बत करते हैं। किनसे मोहब्बत करते हैं? युक़ातिलूना फ़ी सबीलिल्लाह, जो अल्लाह के रास्ते में क़िताल करते हैं, और इस तरह क़िताल करते हैं कअन्नहुम बुन्यानुम मरसूस, जैसे सीसा पलाई हुई दीवार हो। अल्हम्दुलिल्लाह आज इस रैली में हर किस्म की जमात के, हर तबके के लोगों ने और हर शोबे के लोगों ने सीसा पलाई हुई दीवार की हैसियत से साबित होकर ये बतला दिया है कि हमारा ताल्लुक जिस मर्जी जमात से है, वो जमात बाद में है, पहले पाकिस्तान है। पाकिस्तान से मोहब्बत पहले है, पाकिस्तान से इजहार मोहब्बत सबसे पहले है। यही अल्लाह के कुरान ने हमें बतलाया है कि अगर हमने अपने ईमान को, अपने वतन को बहार रखना है, मजबूत करना है, तो युक़ातिलूना फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में क़िताल करना। और इंडिया का जो हमला था, सबसे पहला जो हमला हुआ वो कोटली में, कश्मीर में बिलाल मस्जिद पर हमला हुआ, और इंडिया ने यह आपको सबक दिया। इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि अगर आपको इस तायीन में मुश्किल हो जाए कि हक किधर है, बातिल किधर है, अंधेरा किधर है, सच्चाई किधर है, रोशनी किधर है, तो तुम देख लो कि दुश्मन की जो तीर है, दुश्मन की जो यलगार है, वो किस तरफ है। इंडिया ने आपको बतला दिया। इंडिया आपका दुश्मन है ना? इंडिया दुश्मन है कि नहीं? इंडिया ने हमला करके बतला दिया कि अगर कोटली में कोई मस्जिद है तो हमने उस पर हमला करना है, अगर बहावलपुर में कोई मस्जिद है तो हमने मस्जिद सुभान पर हमला करना है। ये मस्जिद पर हमला करके ये तुम मुसलमानों को सबक दे दिया कि इन मसाजिद के अंदर अल्लाह का कुरान पढ़ाया जाता है और मोहम्मद रसूलुल्लाह की तलवार का सबक दिया जाता है। अगर कोई दहशतगर्द है, इंडिया तुम्हें बतला रहा है, अगर कोई दहशतगर्द है, अगर कोई टकराने वाला है, तो तुम लोग मसाजिद को छोड़ दो, मसाजिद हमारी दुश्मन है।
اگر تم مسلمانوں کا تعلق مسجد کے ساتھ رہا، مدرسے کے ساتھ رہا، تو یہ سب سے بڑے ہمارے دشمن ہیں، یہ ہمیں فنا کر دیں گے۔ آپ کے لیے یہ سبق ہے کہ اپنے مسجد کے ساتھ تعلق کو، اپنے مدرسے کے ساتھ تعلق کو مزید مضبوط کر دینا ہے۔ سب سے پہلے جس محراب پر بلال مسجد پر انڈیا نے حملہ کیا، وہاں یہ لکھا ہوا ہے ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا کانہم بنیان مرصوص۔ اللہ محبت کرتا ہے جو اللہ کے راستے میں قتال کرتے ہیں سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح۔ الحمدللہ پاک فوج نے جن جن بچوں کو شہید کیا گیا، میزائل پر انہی کا نام لکھ کے دوبارہ حملہ کر کے بتلا دیا کہ ہم قتال کرنے والے ہیں، ہم پاکستان سے محبت کرنے والے ہیں۔ اور آپ انڈیا بابا اور امریکہ ان کا بابا میدان میں آ کر صلح کروا رہا ہے۔ میں اپنے وزن کے مطابق، اپنی حیثیت کے مطابق جہاں انشاءاللہ ہمارے سے بات ہو سکے گی ہم کریں گے۔ امریکہ صاحب، آپ اسرائیل کی اور حماس کی صلح کیوں نہیں کرواتے؟ آپ نے پاکستان پر 7 دن تک میزائل ڈرون حملے ہوتے رہے، تب صلح کیوں نہیں کروائی؟ اس لیے کہ تمہیں معلوم تھا کہ اب یہ پاکستانی کے اندر ایمان چھپا ہوا ہے، یہ میدان میں آ گیا ہے۔ جب یہ شروع ہوگا تو انڈیا سے شروع ہو کر اسرائیل سے ہوتا ہوا امریکہ تک تباہی مچاتے ہوئے پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ کا یہ نعرہ لگا دے گا۔ اس لیے امریکہ بابا میدان میں آیا ہے۔ اگر میدان میں آنا ہے تو معصوم ہمارے فلسطینی کٹ رہے ہیں، وہاں میدان میں آ۔ اس لیے کہ اب تمہیں معلوم ہو گیا تھا ترکیہ، سعودیہ، اردن، عراق، شام سب نے پاکستان کے ساتھ اظہار محبت کر دیا تھا، اور یہاں سے وہ آگ کی جو چنگاری تھی چل رہی تھی، تم نے پہلے صلح کروا دی۔ اور اللہ کے قرآن نے آخری بات، اللہ کے قرآن نے یہ بات آپ کو سمجھائی ہے، کنتم خیر امہ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ۔ تم بہترین امت ہو۔ یہ جو کفر ہے، جو قاتل ہیں، یہ کیسے بھاگیں گے؟ اگر تم قتال کرو گے، وَإِن يُقَاتِلُوكُمْ يُوَلِّوكُمُ الْأَدْبَارَ، اگر تم قتال کرو گے یہ تمہیں دوبر دکھا کر، تمہیں پیٹھ دکھا کر بھاگ جائیں گے۔ مسلمانوں، آخری سبق یہ ہے، صرف یہ میری گزارش بطور طالب علم یاد رکھنا کہ ہم نے جو قتال والا سبق اپنایا صرف 10 مئی، صرف 10 سے 12 گھنٹے پاکستان نے قتال کیا، انڈیا خاموش ہوا، ہو گیا خاموش۔ کیوں خاموش ہوا؟ اس لیے کہ اللہ کے قرآن نے فرمایا تھا وَإِن يُقَاتِلُوكُمْ يُوَلُّوكُمُ الْأَدْبَارَ، اگر تم قتال کرو گے تو یہ دوڑ جائیں گے، وہ دوڑ گئے ہیں اور تم جیت گئے ہو۔ وَمَا عَلَيْنَا مِنَ الْمُؤْمِنِينَ۔ بہت شکریہ۔ اچھا، سارے دوستوں سے گزارش ہے کہ تھوڑا اس طرف آ جائیں، ہم نے ٹریفک کو بالکل بھی نہیں روکنا۔ یہ سارے کوئی ایمرجنسی میں جا رہا ہوگا، ہمارے بھائی ہیں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس طرف آ جائیں سارے دوست، روڈ کو چلنے لیں گی، روڈ بالکل نہیں رکنا چاہیے۔ آپ دوستوں کا شکریہ۔ اور جس دوست کو دعوت دی جائے گی خطاب کی کوشش کریں، مختصر کریں۔ سر اور تھوڑا اس طرف آ جائیں گے۔ پانی کا انتظام کیا گیا، سامنے رکشہ کھڑا ہوا ہے۔ دوستوں کو کہوں گا کہ آپ یہاں سے ٹھنڈا شربت بھی پئیں اور تسلی سے کھڑے ہیں۔ 10 سے 15 منٹ ہم لوگ یہاں پہ کھڑے ہوں گے، اور اس کے بعد انشاءاللہ ٹریفک اب چل گئی ہے تو انجمن تاجران مخدوم پور پہوڑا کے جناب پرویز شہزاد صاحب یہاں پہ موجود ہیں۔ ان سے گزارش کروں گا کہ وہ بھی اپنے جذبات کا اظہار کریں، اور یہ بھی ریکویسٹ کروں گا کہ ذرا مختصر ٹائم میں سر کیجیے گا۔ شکریہ۔ آ جاؤ۔